जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर जो तहरीक इंसाफ के अभी तक पार्टी के ओहदे को वो छोड़ चुके थे, लेकिन पार्टी के अंदर तहरीक इंसाफ के मेंबर के तौर पे वो मौजूद थे। आज उन्होंने ट्वीट किया और सारा दिन ये खबर चलती रही कि असद उमर ने अपने आप को सियासत से अलहदा करने का यानी सियासत से किनारा कशी अख्तियार कर ली असद उमर ने। असद उमर का शुमार इमरान खान के करीबी साथियों में होता था और असद उमर जो है वो उन रहनुमाओं में थे, पीटीआई के उन रहनुमाओं में जो शुरुआती तौर पे यानी 9 मई के बाद जो अडियाला जेल गए और अडियाला जेल से बाहर आए तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का ऐलान किया। शीरी मज़ारी साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने आप को सियासत से अलहदा करने का ऐलान किया, जिसके बाद असद उमर भी अडियाला जेल से बाहर आए तो उन्होंने भी ऐलान किया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के अंदर। तो आज भी आप ये तसव्वुर करें कि अगर आज शामुन कुरैशी साहब सिर्फ ये कह दें, वैसे तो वो जेल में हैं, लेकिन सिर्फ ये कह दें कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो कितनी बड़ी खबर होगी। खबर का ज़ाविया कुछ भी हो, वो पीटीआई के हक में बात करें या पीटीआई के जिस भी हवाले से, लेकिन खबर कितनी बड़ी होगी। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि जब असद उमर ने अडियाला जेल से निकलने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया और पार्टी के ओहदे से अपने आप को अलहदा करने का ऐलान किया, तब कितनी बड़ी खबर होगी। तो वो ज़रूरत जो थी वो तब असद उमर ने पूरी कर दी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के हवाले से, लेकिन आज बाज़ाब्ता तौर पे सियासत से ही अपने आप को अलहदा कर दिया। वैसे तो तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे वो जेल में जाते हैं, फिर वो जेल से निकलते हैं, तो जेल से निकलने के बाद या तो परवेज़ खटक साहब की तरह जो कि सारे तो जेल से नहीं निकले, असद कैसर साहब वो रावलपिंडी गए थे मुज़ाकरात करने, लेकिन वापस आए और वापस आके उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद उन्होंने अपने आप को पीटीआई से अलहदा नहीं किया था। और जो शीरी मज़ारी साहिबा थी वो अडियाला जेल गई, वापस आई, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सियासत से अपने आप को अलहदा किया, लेकिन परवेज़ खटक साहब ने तहरीक इंसाफ छोड़ी और अपनी पार्टी बना दी। इसी तरह जो बाकी जो रहनुमा थे वो तहरीक इंसाफ को छोड़ते, फिर वो इस्तेहकाम पार्टी जो है, जो जहांगीर तरीन साहब की पार्टी या अलीम खान साहब की पार्टी जो है, वो उनको ज्वाइन करते हुए नज़र आते थे। लेकिन असद उमर ने अपने आप को सियासत से ही अलहदा कर दिया, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह शीरी मज़ारी साहिबा ने किया था। तो ये जो सूरत हाल असद उमर ने अपने लिए चूज़ की कि वो अपने आप को सियासत से बिल्कुल अलहदा करते हैं। तो जब इमरान खान साहब से हम असद उमर साहब के हवाले से सवाल करते थे, तो इमरान खान साहब का पहले तो ये कहना होता था कि वो कप्तान रहे हैं और कामयाब कप्तान रहे हैं और कामयाब कप्तान की हैसियत में उनको पता है कि टीम किस तरह बनाई जाती है। तो इमरान खान साहब खुद को क्रेडिट देते हुए भी नज़र आते थे। ये इसी तरह उस्मान बुज़दार साहब को भी इमरान खान साहब कहते थे कि वसीम अकरम प्लस हैं, और असद उमर साहब को कहते थे कि असद उमर जो हैं वो ओपनिंग बैट्समैन हैं। तो इमरान खान साहब के बहरहाल ये जो तज़िये हैं अपनी ज़ात के हवाले से वो तो गलत साबित हुए। असद उमर साहब ने अपने आप को तहरीक इंसाफ से, सियासत से अलहदा कर दिया, और उस्मान बुज़दार साहब की किस्मत का फ़ैसला तो इमरान खान साहब ने खुद जब वज़ीर आज़म थे कर दिया था, उनको हटाया और चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब बना दिया था। तो ये सूरत हाल तो तब भी साबित हो चुकी थी कि इमरान खान ने जो सियासत अपनी सियासत जो कर रहे थे, जो तज़िया कर रहे थे, जो हासिल करना चाह रहे थे उस्मान बुज़दार से, वो हासिल नहीं कर पाए, और असद उमर के हवाले से भी ये सूरत हाल हुई। तो असद उमर ने जब अपने आप को पार्टी के ओहदे से अलग किया था, तब उनका ये ख़्याल था कि अगर पीटीआई के जो कारकुन कभी सवाल करेंगे या मीडिया कभी सवाल करेगी, तो मैं उनको ये कहूँगा कि जी मैंने तो पार्टी के ओहदे से अपने आप को अलग किया है, लेकिन पार्टी की मेंबरशिप तो मेरे पास है, और अगर कहीं और सवाल होगा तो मैं ये कहूँगा कि जी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो मैंने कर दी। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बावजूद भी जो अपने आप को कहीं न कहीं सियासत में या तहरीक इंसाफ में अपने आप को रिलेवेंट रखना चाह रहे थे, तो असद उमर की ये सोच जो है वो कारगर साबित नहीं हुई। हमने ये भी देखा कि असद उमर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद जब अदालत में आते थे और इमरान खान साहब भी अदालत में आते थे, तो इमरान खान उनसे नहीं मिलते थे। इमरान खान असद उमर को तो हमने देखा कि वो इंतज़ार करते नज़र आए कि इमरान खान साहब आएँ तो वो उनसे हेलो हाय करें, लेकिन एक वक़्त तो ऐसा भी आया कि एक ही कमरे के अंदर असद उमर और इमरान खान साहब मौजूद थे, लेकिन नज़र आया कि इमरान खान साहब उनसे नाराज़ हैं या नहीं मिलना चाह रहे। तो इस किस्म की सूरत हाल भी रही, लेकिन आज बाज़ाब्ता तौर पे असद उमर ने अपने आप को सियासत से अलहदा किया। सियासत से अलहदा करते हुए जो ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा कि मैं एक दिहाई से यानी 10 साल, तकरीबन 10 साल से भी ज़्यादा चले, आप 15 साल कह लें, मैं अवामी सियासत का हिस्सा रहा।
تو 10 سال تو کیا، یہاں اگر آپ سیاست کے اندر دیکھیں تو سیاست کے اندر تو لوگ صدیوں سے، یعنی کہ ایک جنریشن نہیں بلکہ کئی جنریشن سے سیاست میں ایک ہی خاندان کے لوگ قربانیاں دیتے ہوئے. تو اگر اسد عمر صاحب اپنی ٹویٹ کے اندر یہ بیان فرما رہے ہیں کہ جی میں عوامی سیاست کے اندر تھا، متحرک تھا اور میں نے اتنی، تو وہ مطلب اس پالیٹکس کے اندر اگر ایک ایک انفرادی حیثیت دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ لوگوں نے کتنی جیلیں کاٹی ہیں، کتنی قربانیاں دی ہیں، اور کتنے سالوں سے، یعنی ان کا خاندان اگر تلاش کریں تو پھر وہ پاکستان بننے کے بعد، یعنی کم سے کم موجودہ پالیٹکس کے اندر جو صورتحال ہے وہ تب پالیٹکس کے اندر ہے، انہوں نے، ان کے خاندانوں نے قربانیاں دی ہوئی ہیں. تو ایک دہائی کی جو تشریح ہے وہ اسد عمر بالکل ایسے کر رہے تھے جیسے کہ وہ اپنے لیے کہ وہ بڑا عرصہ یعنی پالیٹکس میں رہے اور کوئی بڑا کوئی بینچ مارک چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو بینچ مارک کوئی چھوڑ کے نہیں جا رہے، وہ سیاست سے اپنے آپ کو بالکل اس طرح علیحدہ کرتے ہوئے نظر آئے. بالکل جیسے پرویز مشرف جب جا رہے تھے نا یہاں سے باہر، یعنی کہ جو صدارت سے اپنے آپ کو کہا کہ مجھے آخری یعنی ٹی وی پہ خطاب کرنے، تو انہوں نے کہا وہ سب سے پہلے پاکستان کہتے ہوئے نظر آئے. تو آج جب اسد عمر صاحب ٹویٹ کر رہے تھے تو وہ چیز مجھے یاد آ رہی تھی کہ جب سیاست سے بندہ ریٹائر کرتا ہے تو پھر سیاست میں ریٹائر کرنے کے بعد وہ اپنی تشریح دیتا ہے یا اپنی کامیابیاں گنوانے کی کوشش کرتا ہے. تو مختصر اس ٹویٹ کے اندر اسد عمر صاحب نے یہ کوشش کی کہ وہ اپنے آپ کو بتا سکیں کہ دہائی سے، یعنی تقریباً 10-15 سال سے وہ سیاست کا حصہ تھے اور اب وہ سیاست کا حصہ نہیں رہے. ویسے اگر دیکھا جائے تو ہم ڈی چوک کے اندر جب عمران خان صاحب نے دھرنا دیا تھا تو ڈی چوک کے اندر بھی ایک وقت ایسا آیا جب وہ پی ٹی وی پہ حملہ آور ہوئے، پارلیمنٹ پہ حملہ آور ہوئے، تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بھی ان کے ساتھ ہوتے تھے، سیاسی کزن کے طور پہ پہچانے جاتے تھے، ایک دوسرے کو کہتے تھے. تو ایک وقت ایسا آیا کہ جب وہ پی ٹی وی پہ حملہ اور پارلیمنٹ کے اندر گھسنے لگے تو پھر ظاہر ہے ریاست نے بھی ریٹیلیٹ کیا، اور نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، چودھری نثار جو تھے انٹیریئر منسٹر تھے. تو پھر جب ریاست نے جب ری ایکشن کیا یا ریاست نے جب جواب دینا شروع کیا تو عمران خان کے جو کارکن تھے وہ تبھی سارے کے سارے کارکن بھاگتے ہوئے نظر آئے تھے. تو ہمیں نظر آیا کہ عمران خان صاحب خود تو کھڑے ہیں لیکن ڈاکٹر طاہر القادری کے جو کارکن ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے. تو حقیقت یہ تھی کہ یہ بالکل ایسے تھا کہ عمران خان کے کارکن موجود تھے، عمران خان خود موجود تھے، عمران خان کے کارکن غائب تھے. اور اب جب ہم ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی پولیٹکس کو دیکھتے ہیں تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو ہیں وہ اپنے آپ کو سیاست سے، یعنی کہ وہ سیاست سے ریٹائر ہو کے الگ ہو گئے ہیں، اب وہ سیاست نہ کرنے کا اعلان کر چکے ہیں، لیکن ان کے کارکن موجود ہیں. تو ایک کے لیڈر جو ہیں وہ سیاست چھوڑ گئے تو ایک کے کارکن کمزور تھے. تو بہرحال یہ صورتحال جو تھی وہ تب بھی موجود تھی، اور یہ صورتحال آج تک ایسی صورتحال موجود ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ عمران خان کی جو پارٹی ہے بنیادی طور پہ ان کے جو کارکن ہیں وہ کبھی کبھی ہم یہ بھی کمپیئر کرتے ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی دعویٰ کرتی ہے کہ ایم آر ڈی کی تحریک دیکھیں یا باقی جو جیل جنہوں نے خاص طور پہ ایم آر ڈی کی تحریک اور جنرل ضیاء کو فیس کیا تو اپنے وہ مثال دیتے ہیں، لیکن مسلم لیگ نواز کے لوگ بھی اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب اور باقی کہ انہوں نے کس طرح بہادری سے جیل کاٹی اور عمران خان کے ظلم کو کس طرح برداشت کیا. لیکن یہ آپ بالکل کمپیئر کریں کہ عمران خان کے دور میں کس طرح آپ لوگوں نے یہ جو آج اسد عمر صاحب نے یہ ذکر کیا ہے نا کہ آج عمران خان کی پالیسی، یعنی کہ عمران خان کی پالیسی کے ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ ریاست کے خلاف تشدد کی جو سیاست تھی وہ اس پالیسی کے خلاف تھے، بالکل درست ہے. لیکن اسد عمر صاحب تو تب بھی عمران خان صاحب کے ساتھ تھے نا جب ساری کی ساری پارلیمنٹ جیلوں میں ہوتی تھی، ان کے پروڈکشن آرڈر نہیں نکلتے تھے، سیاسی قیادت ساری جیل کے اندر تھی. تب اسد عمر صاحب نے عمران خان صاحب کو شاید کہا ہو کہ جی اپوزیشن ساری کی ساری جیل میں ہے، اور نیب نے جو تحریک چلائی ہوئی ہے، نیب نے جو ایکٹیویزم جو نیب کا ہے، کسی زمانے میں جوڈیشل ایکٹیویزم ہوتا تھا، تو یہ سیاست بند کریں اور مذاکرات کی سیاست کریں تو پھر بات درست ہوتی ہے. اسد عمر صاحب تو تب تو عمران خان صاحب کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے جب عمران خان صاحب سارے سیاستدانوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال رہے تھے. لیکن بہرحال یہ آپ اس طرح کمپیئر اگر کریں گے اور اپنی پارٹی کو رانا ثناء اللہ صاحب کی پارٹی کا حقیقت دیکھیں جی رانا ثناء اللہ صاحب نے کس طرح بہادری سے جیل کاٹی، شاہد خاقان عباسی نے کس طرح بہادری سے جیل کاٹی، پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ایم آر ڈی تحریک جنرل ضیاء سے لے کے آج تک کمپیئر کرے گی.
लेकिन साथ में देखिए ना, जो महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के, उन्होंने कहा है कि ये भी कंपेयर करें, ये भी देखें ना कि हर 3 साल के बाद वज़ीर-ए-आज़म जेल क्यों जाता है? तो इस ये सियासत भी तो ख़त्म होनी चाहिए ना। मिसाक-ए जमहूरियत जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान थी, तो उसके बाद की जो सियासत है, वो भी तो इस तरह होनी चाहिए ना कि जो वज़ीर-ए-आज़म है, वो आखिर वज़ीर-ए-आज़म या सियासी कारकुन जेलों में क्यों जाएँ? ये कंपेयर करना कि किसने बहादुरी से जेल काटी और किसने बहादुरी से जेल नहीं काटी, ये एक तशरीह जो है ये मुख्तलिफ है। बहरहाल आज हम असद उमर साहब पे बात करते हैं। तो असद उमर ने अपने आप को सियासत से अपने आप को अलहदा कर दिया। अब वो सियासत का हिस्सा नहीं रहेंगे, लेकिन बुनियादी तौर पर असद उमर ने अपने आप को ये साबित किया कि वो इमरान खान साहब जो उनको ओपनर कहते थे, असद उमर अब ओपनर नहीं रहे। और असद उमर का नतीजा भी बिल्कुल ऐसे ही है जैसे उस्मान बुज़दार का था कि उस्मान बुज़दार को इमरान खान ने कहा था, आप वसीम अकरम प्लस हैं, तो वो वसीम अकरम प्लस नहीं, वसीम अकरम माइनस बने। तो असद उमर को जो ओपनर बैट्समैन कहा था, लेकिन बुनियादी तौर पे असद उमर को अगर भेजा भी था, तो असद उमर ज़ीरो पे आउट हो चुके हैं। और इमरान खान की अपने बारे में जो तशरीह थी कि उनको पता है कि टीम कैसे बनाई जाए, इमरान खान के ये तज्ज़िये जो हैं, वो गलत साबित हुए हैं।